आसिम सज्जाद साहब, आपसे बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं। क्या समझते हैं कि वो जो अपना था कि ये करारदाद पाकिस्तान को अगर देखा जाए तो उसके जो दो नुकात हैं बुनियादी तौर पर, वो एक तो टू नेशन थ्योरी की बात थी उसमें, क्योंकि वो फेडरेटिंग यूनिट्स जो थे वो जो एक के अंदर जहाँ पे हिंदू मेजॉरिटी, एक के अंदर जो है वो मुस्लिम मेजॉरिटी, और बाकी तीसरा जो अपना उसमें सेगमेंट था जिसके अंदर कहा गया था कि वो जहाँ पे मिक्स आबादी है, तो वो टू नेशन थ्योरी के बुनियाद पर था और उसके अंदर ऑटोनमस जो है वो फेडरेटिंग यूनिट्स की बात की गई थी। हम उसको करारदाद पाकिस्तान कहते हैं, लेकिन क्या उसके जो बुनियादी असास हैं उसको अगर तारीख के एक 3 क्वार्टर सदी के जो है वो गुजरने के बाद अगर उसका जायजा लें तो उस अमल को किस तरह देखेंगे आप? बहुत शुक्रिया। वैसे तो मेरा ख्याल है कि बहुत सारे अबहाम वक्त के साथ साथ बनाए गए हैं, बढ़ाए गए हैं। एक तो ये कि करारदाद पाकिस्तान, इसको कहना तो तारीखी तौर पर इसलिए भी गलत है क्योंकि उस डॉक्यूमेंट में पाकिस्तान का लफ्ज़ कहीं भी नहीं था। करारदाद लाहौर था वो, और वो यानी कि जैसे आपने कहा कि उसमें जो बुनियादी बात थी, जो मैं समझता हूँ बुनियादी बात थी, वो ये था कि ये सेल्फ रेगुलेटिंग ऑटोनमस यूनिट्स की बात हुई। और ये भी मेरा ख्याल है कि बाद अज़ां टू नेशन थ्योरी का जिस तरह यहाँ पे सरकारी सतह पे इसको किया गया या बढ़ाया गया, बनाया गया, पेश किया गया, उस वक्त 1940 में तो कम से कम इतना कोई सादा और एक तरह से बेढंगा तरीके से ये बात नहीं की गई कि यहाँ पे सिर्फ हिंदू और मुसलमान हैं। जैसे आपने कहा मिक्स्ड आबादी, दीगर मज़ाहिब, दीगर कौम, इवन कौम की तारीफ को मज़हब के साथ नथी करना, ये बहुत कुछ बाद में हुआ। 40 में तो मेरा ख्याल है एक बहुत ही बुनियादी नौइयत का ढांचा तस्वर किया गया था, और बल्कि उस वक्त ये भी यानी कि इसका भी एक तरह से इम्कान न सिर्फ था बल्कि यानी कि उसकी तहरीर करने वालों में से भी यही अमूमी ख्याल था कि ये एक पूरे हिंदुस्तान में एक कन्फेडरेशन होगी और ये जो मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज उसमें सेल्फ रेगुलेटिंग यूनिट्स होंगे। तो मेरा ख्याल है सबसे बुनियादी बात तो ये है कि हम अपने तारीख से भी वाकिफ नहीं, मतलब हकीकी तारीख से, और यही वजह है कि जैसे हम देखते हैं कि पाकिस्तान के 80 तकरीबन साल में कभी आमरीतें रहीं, जमहूरियत रही नहीं, वफाक का तो कोई तस्वर ही नहीं है कम से कम कागज़ के अलावा। तो ये अगर हम तारीख को अगर रिकवर करें, हकीकी तारीख को, शायद हम कम से कम समझ पाएंगे कि क्या मुमकिन विजन्स थी उस वक्त और हम आज तक उन विजन्स को पूरा क्यों नहीं कर पाए। क्या वजह है कि आज भी हम उन्हीं मसाइल का शिकार हैं कि आप देख रहे हैं कि अभी इस नए, जब से ये नई हुकूमत आई है तो कहीं ये खबर मिलती है कि 18वीं तरमीम को रोल बैक किया जाएगा and so on and so forth। तो हम उन्हीं चीज़ों में बार बार पिसते चले जाते हैं, और मैं समझता हूँ उसकी एक बड़ी वजह यह है कि हम हकीकी तारीख से वाकिफ़ ही नहीं है। अच्छा, ये जो इस करारदाद को अगर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब के जो 14 नुकात हैं उनसे मिला के देखा जाए तो जो आप बात कर रहे हैं कि वो अपना उसके पहला नुक्ता जो था वो भी यही था कि सूबों के अंदर the form of the future constitution should be federal with the residual power vested in province। सूबाई खुद मुख्तारी की बात की थी। दूसरा नुक्ता भी था कि autonomy of the all provinces will be granted, उसके अंदर यूनिफॉर्म autonomy for all provinces की बात की गई थी। मुख्तलिफ नुकात थे। तो जो सूबाई खुद मुख्तारी का तस्वुर था, अगर उसमें जो 14 नुकात को देखें या उसको ले आए हम 40 की करारदाद तक, तो वो फिर पाकिस्तान बनने के बाद यानी 1947 के बाद जब हमने पाकिस्तान बना लिया तो फिर ये दोनों चीज़ें हमें उसके बाद नज़र नहीं आई, क्योंकि वो जो हमने पहला जहाँ से शुरुआत की वो हमने शुरुआत की अपना करारदाद मकासद से। आइन तो आइन साज असेंबली नहीं बना सकी, लेकिन उसने करारदाद मकासद का वो कर ली। हालांकि ये जब आइन साज असेंबली का जो पहला इजलास था जो अपना 11 अगस्त को हुआ था, उसमें कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने जो स्पीच दी थी उसमें उसने तो एक सेक्युलर विजन दिया था कि यू आर फ्री टू गो टू योर टेम्पल, यू आर फ्री टू गो टू योर मॉस्क, यू आर फ्री टू गो टू योर चर्च और एनी अदर प्लेस ऑफ वर्शिप, और रियासत की नज़र में जो सारे शहरी हैं वो बराबर है, उसके रिलीजन का बुनियाद पर उसके साथ तफरीक नहीं की जाएगी। लेकिन फिर उसी आइन साज असेंबली ने जिन्ना साहब की जो पहली स्पीच थी
اس کے برعکس قرارداد مقاصد پاس کر کے اس کو جو ہے وہ ریاست کو ایک اسلامی اپنا پہناوا پہنا دیا، مذہبی پہناوا؟ جی اسی طرح ہے، اور جیسے میں نے کہا نا کہ ابہام تو اس وقت بھی تھے، اور اگر ہم تاریخ میں جا کر جیسے میں نے کہا ایک حقیقی نظر سے چیزوں کو دیکھیں گے تو میرا خیال ہے پاکستان ہو یا کوئی بھی دنیا کا ملک ہو، تاریخ میں مفادات ہوتے ہیں اور مفادات کا ٹکراؤ ہوتا ہے، اور یعنی کہ یہ نہیں کہا جا سکتا، جیسے آج بھی ہمارے نوجوان یا چھوٹے بچوں تک کو سکھایا جاتا ہے کہ تمام مسلمان برصغیر کے ایک ہی طرح کے تھے، اور دوسری طرف تمام ہندو، جیسے میں نے کہا ایک بہت ہی بے ڈھنگے اور غیر تاریخی انداز میں جب ہم سماج کے تضادات کو اور سیاست کے تضادات کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہی وجہ ہے کہ ہم بار بار پھر انہی مسائل کا شکار ہوتے ہیں۔ تو جیسے آپ نے کہا کہ یہ مختلف ویژنز تھیں، ایک سیکولر بھی تھا، مذہبی، اور یہ آپ کے شاید سننے والوں کو کسی حد تک پتہ بھی ہوگا کہ مذہبی جماعتوں نے بمائے مودودی صاحب نے، جماعت اسلامی نے اس وقت ایکچولی پاکستان کے اس والے وجود کو اور اس کے بننے کو ایکچولی اپوز کیا تھا، لیکن ایک دفعہ بن گیا تو پھر وہی مفادات ہوں، زمیندار ہوں، جاگیردار ہوں، اور آف کورس ہمارے ہاں سب سے زیادہ جو سرکاری افسرشاہی ہے، سول اور ملٹری جو افسرشاہی ہے، جو کہ ہیں ہی غیر جمہوری ادارے، جو کہ کلونیل کنسٹرکشنز ہیں، یعنی کہ کلونیل ریاست جو ہمیں ورثے میں ملی وہ کوئی جمہوری ریاست تو تھی نہیں، تو یہ بہت سارے مفادات تھے، اور اس مفادات کی اس لڑائی میں، جنگ میں، ایک تو عوام کی بات بھی اگر ہم یہاں پہ کریں کہ عوام کی نمائندگی کون کر رہا تھا، وہ کون سی حلقے تھے، کون سی قوتیں تھیں، اور ان کو تو بتدریج آج دن تک ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ جب بھی عوام کی بات ہو، وفاقیت کی بات ہو، جمہور کی بات ہو، نچلے طبقے کی بات ہو، تو یہاں پہ نعرہ شروع ہو جاتا ہے کہ یہ تو سب غدار ہیں، یہ تو ملک کے مفادات کے خلاف ہیں۔ دیکھیں میرے نزدیک یہ جو ابھی سانگی صاحب نے کہا نا کہ وہ ناکام ہوئے، صحیح طرح سے نہیں چلائے، میرا تھوڑا سا اس کو ایک اور طرح سے میں دیکھتا ہوں جس میں قرارداد مقاصد کی بھی بات آتی ہے۔ جب میں نے کہا کہ مفادات کی جنگ ہوتی تو وہ جو مفادات ہیں جو عوامی مفادات نہیں ہیں، جو ایک مخصوص، وہ چاہے وہ افسر شاہی ہو، چاہے وہ زمیندار ہو، چاہے وہ مذہبی حلقے ہوں، میرا خیال ہے کہ وہ انہوں نے بالکل اپنے طور پر ہی صحیح طرح سے اس ملک کو چلایا ہے بمائے قرارداد مقاصد سے لے کر آج دن تک، کیونکہ ان کے مفادات ہیں نا جی، وہ اقتدار پر قابض رہنا چاہتے ہیں، اور پھر عوام کو وہ ایک خاص طرح کا چورن بیچتے ہیں کہ اپنے اس سارے مفادات کے حصول کے پیچھے اس کو پردہ لگانے کے لیے وہ تھا مذہب، وہ تھا اسلام، اور وہ شروع دن سے ہی انٹروڈیوس کیا گیا کہ یہ سب کچھ اسلام کے نام پر ہو رہا ہے، اور اگر اس پہ کسی نے اعتراض کیا، بنگالیوں نے کیا، پشتونوں نے کیا، سندھیوں نے کیا، یا کسی مزدور کسان نے کیا، یا اگر کوئی سوچنے سمجھنے والے سیکولر لوگوں نے کیا، تو وہ جیسے میں نے کہا ان پر الزام فوری طور پہ لگ جائے کہ یہ تو قرارداد مقاصد کے بالکل اصولوں کے خلاف ہے۔ تو یہ کیوں ہوا؟ یہ اس لیے ہوا، اینڈ بائی دا وے اس میں ایک اور پہلو میرا خیال ہے ہمیں ہمیشہ سامنے رکھنا چاہیے پاکستان کے وجود میں آنے کے فوراً بعد، کہ یہاں پہ مغربی سامراج کے بھی مفادات تھے۔ اچھا، اور مغربی سامراج نے مائنڈ یو صرف برصغیر یا اس ہندوستان تقسیم کردہ ہندوستان کے اندر نہیں، بلکہ پورے مشرقی وسطیٰ میں آپ دیکھیں گے کہ سیکولر، نیشنلسٹ، پروگریسو حکمران جو 50-60 کی دہائی تک موجود تھے پاکستان سمیت، ہر جگہ انہوں نے ریلیجن کو، مذہب کو ویپنائز کیا، اور آج آپ دیکھتے ہیں پورے جہاں پہ بھی مسلمان ملک ہیں وہاں پہ وہ پروگریسو سیکولر حلقے جو ہے نا وہ پسپائی کا شکار ہیں، اور آپ دیکھتے ہیں کہ مذہبی حلقے جو ہے نا آگے ہیں، مطلب کئی دہائیوں پر محیط یہ ایک پروجیکٹ تھا۔ تو یہ مفادات کی اس جنگ میں، اور اس سیاست اسی کا نام ہے، اور سوال اس کو سمجھنا کا ہے کہ بھی جیسے آپ نے کہا کہ کیوں اور کیسے یہ سب کچھ ہوا، اور میرا خیال ہے قرارداد مقاصد اس کا پہلا یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں ستون تھا، لیکن یہ سلسلہ پھر اس کے بعد بڑھتا ہی چلا گیا، اور پھر آپ نے دیکھا کہ باقاعدہ یہاں تک پہنچے جہاں تک ہم آج کھڑے ہیں۔